बारकल्लाहु फीक, आपने दोबारा ज्वाइन किया। तो ये जो सारा मामला था, ये होने के बाद जो है फ़िरऔन वो कहता है कि वला उसल्लिबन्नकुम फी जुज़ूअन नख़्ल। तो इसका तर्जुमा मुझे आपसे चाहिए। आप में से सिस्टर साइड में से या मेन साइड में से कोई तर्जुमा करना चाहें, तो इसका तर्जुमा जो है ना वो मुझे बताएँ कि वो क्या होगा। तो सिस्टर आसिया ने ग़ालिबन या ये आयशा हैं, मुझे नहीं पता। और ज़रूर हर सूरत तुम्हें खजूर के तनों पर बुरी तरह सूली दूँगा। यानी ये तर्जुमा यहाँ पर किया गया है। वला उसल्लिबन्नकुम, और मैं ज़रूर तुम सबको क्या दूँगा? सूली दूँगा। फ़ी जुज़ूइन नख़्ल, जुज़ू कहते हैं ट्रंक को, जो उसके तने होते हैं ना, तने, जो ट्रंक होता है, नख़्ल कहते हैं खजूर के दरख्त को। तो खजूर के जो दरख्त हैं, उसके जो तने होते हैं, जो ट्रंक होता है, मैं उस पर तुम्हें सूली दे दूँगा। यानी पहले वो क्या करते थे ना, पुराने ज़माने में सूली देने के लिए वो शख्स को उसके सूली देने के लिए, यानी वो उसी पर अ, खूंटी मार देते थे। यानी वो जो पेड़ होता था, उसी पर उसको खूंटी मार देते थे, उसी में गाड़ देते थे। पेड़ के जो तने होते हैं उसी में, ठीक है? तो यहाँ पर जो फ़ी है, ये बमाना अला है, यानी इस पर हम तुम्हें सूली दे देंगे, यानी उसके, ये नहीं कि उसके अंदर घुसा देंगे। जुज़ून नख़्ल में जो खजूर के तने इसके अंदर तुम्हें घुसा देंगे, ये माना नहीं था, बल्कि इसके ऊपर वो उसे खूंटी गाड़ देते थे, यानी उसके सर पर और हाथ-पाँव पर कील ठोक देते थे या इस तरह कुछ करते थे। तो यहाँ पर फ़ी बमाना ऊपर है, यानी इस पर हम तुम्हें जो है वो सूली देंगे, इसके अंदर नहीं। आ रही है बात समझ में? नॉट इनसाइड द ट्रंक ऑफ द डेट पाल्म ट्री, बट ऑन द पाल्म ट्री, ऑन द डेट पाल्म ट्री। ठीक है? ये बात मेरी समझ में आ रही है ना? जी सर। जी। जी, जी, शुक्रान। अच्छा, तो ये हो गया हमारा एक, और आज जो है इंशाल्लाह हमारा जो आखिरी होगा वो हर्फ बा है। हर्फ बा। अच्छा, हर्फ बा। बा यानी हमारे ज़ुबान में जिसको बा भी कहते हैं, लेकिन हमने अरबी में जब कहा तो हमने कहा अल-बाउ, ठीक है? यानी ये बा है, लेकिन हम इसे अरबी ज़ुबान में जब कहेंगे तो सिर्फ़ बा नहीं कहेंगे, अल-बाउ कहेंगे, क्योंकि ये एक हर्फ है। जैसे हमने इससे पहले जितना भी पढ़ा था वो था फ़ी, अन, अला, ठीक है? लेकिन ये सिर्फ़ एक अलहदा एक एक हर्फ है, जो हर्फ़ जर है, बा की शक्ल में। तो इसे हम अल-बाउ कहेंगे, यानी वो है इस तरह, लेकिन हम इसे पढ़ेंगे कैसे? अल-बाउ। हर्फ़ जर क्या है? अल-बा। अच्छा, ये बड़ा अहम है हर्फ़ जर, इसे गौर से समझने की कोशिश करिएगा। सबसे पहला जो माना हर्फ़ जर का, जो आम तौर पे सबसे बुनियादी माना जो इसको इस्तेमाल करने के लिए होता है, वो है अल-इल्साक़। इल्साक़, इल्साक़ कहते हैं चिमट जाने को, चिपक जाने को, लग जाने को, जिसको इंग्लिश में कनेक्शन या एसोसिएशन भी कहते हैं। यानी किसी चीज़ का किसी चीज़ के साथ बिल्कुल साथ-साथ कनेक्शन होना, ठीक है? या चिमट जाना या चिपक जाना। अब एक तो माना इसका हकीकी होता है, यानी हकीकी यानी सच में कोई चीज़ किसी चीज़ से लगी हुई है। मिसाल के तौर पर सूरतुल माइदा की आयत नंबर 6 है, जहाँ पर आयत वुज़ू जो है वो नाज़िल हुई थी। तो वहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वमसहू बिरुऊसिकुम, और मसह करो तुम सब अपने सरों का, बिरुऊसिकुम अपने सरों का मसह करो, यानी जो हम मसह करते हैं वुज़ू में। तो यहाँ पर हर्फ़ जर बा आया है, बिरुऊसिकुम। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये बात इस तरह भी कह सकते थे वमसहू रुऊसकुम, अपने सरों का मसह करो। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर हर्फ़ जर बा का इस्तेमाल किया है, ये बताने के लिए कि हाथों को बिल्कुल सर से लगाते हुए तुम्हें मसह करना है। हाथों को सर पर लगाते हुए तुम्हें मसह करना है। तो यहाँ पर हर्फ़ बा जो है उलमा कहते हैं कि इसका एक माना इल्साक़ के है या फिर चिमक जाने या चिपक जाने के माने में है, क्योंकि यहाँ पर इंसान जब मसह करता है तो अपने हाथों को सर पर लगाकर मसह करता है। इस वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ताकीद के तौर पर वमसहू बिरुऊसिकुम कहा है। और भी इसमें दूसरे अक़वाल हैं उलमा के, लेकिन ये भी एक माना उलमा बयान करते हैं कि यहाँ पर बा जो है वो इल्साक़ के माने में है, कनेक्शन के माने में है, एसोसिएशन के माने में है। और एक माना जो है हर्फ़ जर बा का, वो रिलेटिव होता है, यानी कोई चीज़ मिसाल के तौर पर
यानी जब हम वुज़ू करते हैं तो अपने हाथ को बिल्कुल सरों से लगा लेते हैं। यानी हर्फ़ जर बा के बाद जो चीज़ बोली गई है, रुऊसिकुम यानी सर जो है तुम्हारा, इसके साथ बिल्कुल हाथ जो है वो लगा होता है, यानी बिल्कुल टच कर रहा होता है। लेकिन कभी-कभार ऐसा होता है अरबी ज़ुबान में कि कोई चीज़ बिल्कुल हम उसको पहुँच नहीं पाते, लेकिन तब भी उसके आस-पास भी अगर कोई चीज़ पहुँच जाए, तो भी हर्फ़ जर बा के ज़रिए से उसे अदा किया जाता है। जैसे कि कोई शख्स कहे मररतु बिल वादी कि मैं वादी से गुज़रा, वादी से गुज़रा। अब ज़ाहिर है कि कोई शख्स वादी से जब गुज़रता है, तो वादी जो है कोई फ़िज़िकल तो चीज़ है नहीं। अब वो वादी के अंदर से होते हुए गुज़र रहा होता है, लेकिन वो वहाँ ठहरता नहीं है, वहाँ पर यानी वो अगर आप इमेजिन करें तो ऐसा नहीं है कि कोई वो वादी को छू रहा है, लेकिन ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे कि वो वादी को छूते हुए जा रहा है, यानी वो वादी से गुज़रते हुए जा रहा है। तो इस माने में भी हर्फ़ जर बा का इस्तेमाल अक्सर होता है, जैसे कि मररतु बिल वादी, मैं वादी से गुज़रा, मररतु मैं गुज़रा वादी से, यानी मजाज़न इस्तेमाल होता है। यानी रियलिटी नहीं है इसकी कि वो कोई चीज़ जो है ना वो उसको छू रहा है, वादी को छू रहा है, बल्कि वो उससे गुज़रते हुए जा रहा है। यानी वादी कोई एक ऑब्जेक्ट नहीं है जिसको वो जाके छू रहा है कोई शख़्स या गुज़रते वक़्त उसको हाथ लगाते हुए जा रहा है। लेकिन महसूस ऐसा होता है कि जैसे कि कोई शख़्स वहाँ से गुज़रते हुए जा रहा है, तो हर्फ़ जर बा जो है वो कनेक्शन दिखाने के लिए कि उसका थोड़ी देर के लिए एक ताल्लुक बना था वादी के साथ, उस वादी के ताल्लुक को बताने के लिए ये हर्फ़ जर बा जो है वो इस्तेमाल होता है। तो ये एक इस्तेमाल है, इस्तेमाल इस तरह भी होता है मररतु बिल वादी जैसे कि मैंने यहाँ पर दिखाया। तो ये आप अपने ज़हन में जो है ना वो रखें। इंशाअल्लाह कभी बाद में और मिसालें आएँगी तो इससे भी वाज़ेह होगा और अगर किसी का कोई सवाल है, तो आप कर सकती हैं। वालेकुम अस्सलाम। जी, जी। मजाज़ी में क्या होता है, मजाज़ी में वो क्या कहते हैं कि अ, हर्फ़ जर बा के ज़रिए से आम तौर पर किसी चीज़ से कोई कनेक्शन हम बनाते हैं, ठीक है? हर्फ़ जर बा के ज़रिए से जो उसके बाद जो इस्म मेंशन्ड होता है, जो नाउन मेंशन्ड होता है, उसके साथ हम एक कनेक्शन बनाते हैं। जैसे वमसहू बिरुऊसिकुम अपने सरों का मसा करो, तो सर के साथ हम हाथों से कनेक्शन बनाते हैं, मसा करते वक़्त। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि वो कनेक्शन नहीं बनता, बल्कि वो बहुत यानी आप ये समझ सकते हो कि वो रियल कनेक्शन नहीं है। वो एक एक मजाज़ी है यानी इट्स मेटाफोरिक ठीक है? वो मजाज़न है यानी वो असल में वो कनेक्शन नहीं बन रहा है। जैसे कि कोई शख्स कहे मररतु बिल वादी मैं वादी से गुज़रा। अब यहाँ पे हर्फ़ जर बा जो है, ये बस ये बताने के लिए आता है कि ये शख्स वहाँ से होते हुए गुज़रा है। यानी ज़ाहिर है कि वो उस वादी में गया, वहाँ से चलते हुए या फिर सवारी से होते हुए गया है। ठीक है? लेकिन इसका कनेक्शन उस तरह नहीं है जैसे कि वमसहू बिरुऊसिकुम यानी कोई चीज़ अपने हाथों से कोई चीज़ को पकड़ा जाए या टच किया जाए, ठीक है? तो ये एक रिलेटिव हुआ, एक मजाज़न ये जो है ना जी, जी, तसव्वुर है। एक तसव्वुर आपके ज़हन में बन रहा है, एक इमेजिनेशन है आपका कि जैसे कि एक वो शख्स जो है वो उस वादी को छू रहा है। लेकिन हकीकतन वो या रियलिटी में ही इज़ नॉट टचिंग दैट प्लेन एरिया ठीक है? जो प्लेन्स है उसको वो टच नहीं कर रहा है, उस वादी को वो टच नहीं कर रहा है। वहाँ से वो गुज़र रहा है। तो ये एक इस्तेमाल है, मैं कोशिश करूँगा कि और भी इसकी मिसाल जो है ना अगर कुरान में मुझे दिख जाए तो मैं इसकी और मिसाल आपको इंशाअल्लाह दिखाऊँगा। ठीक है? तो ये हाँ, तो ये एक रिलेटिव जो है वो यूसेज होता है, ठीक है? इट्स नॉट एन एब्सोल्यूट यूसेज, इट्स अ रिलेटिव यूसेज। अच्छा, एक और इस्तेमाल हर्फ़ जर का है वो इस्तिआनत के लिए आता है, इस्तिआना। इस्तिआना कहते हैं मदद के लिए, इस्तिआना कहते हैं मदद के लिए। तो मदद या किसी चीज़ के ज़रिए से आप कोई काम अगर अचीव कर रहे हैं, ठीक है? कोई टूल है या इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है? कोई टूल को उर्दू में क्या कह सकते हैं? कोई अ, टूल का उर्दू क्या होगा? अभी मुझे ज़हन में नहीं आ रहा। टूल का उर्दू हथियार सर, हथियार। हथियार तो चलिए हाँ, औज़ार औज़ार कह सकते हैं, हथियार भी कह सकते हैं, ठीक है? हथियार तो ख़ैर एक ख़ास माने में आता है कि वो जिससे कोई चीज़ को आप तकलीफ़ पहुँचा सकते हैं। लेकिन आम तौर पे कोई भी टूल या इंस्ट्रूमेंट जिसके ज़रिए से आप कोई काम अचीव कर सकें, इसको बताने के लिए कि ये काम इस फलाँ इन टूल या इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए से हो रही है, इसके लिए भी हर्फ़ जर आता है। जैसे कि मैंने मिसाल यहाँ पर लिखी है, कतबा बिल कलम।
فلاں شخص نے قلم کے ذریعے سے لکھا، قلم کے ذریعے سے لکھا یا قلم کے ساتھ لکھا. یعنی اگر ہم کہیں نا کتبہ بالقلم، تو یہاں پر مراد ہوگی کہ قلم کو یوز کر کے اس نے لکھا ہے، قلم کا استعمال کیا ہے، اس کی مدد سے لکھا ہے. آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ تو یہ با جو ہے حرف جر یہاں پر با، یہ بتا رہا ہے ہمیں کہ قلم کو کس لیے استعمال کیا گیا ہے؟ کتبہ کے لیے، یعنی لکھنے کے لیے. اس نے لکھا قلم کے ساتھ یا قلم کے ذریعے سے. اور یہاں پر قلم جو ہے وہ ٹول ہے یا انسٹرومنٹ ہے جس کے ذریعے سے وہ لکھ رہا ہے. تو عموماً یہ بھی ایک یوزیج ہوتا ہے استعانت کے لیے کہ جو ٹول یا انسٹرومنٹ استعمال کیا جا رہا ہے کوئی کام اچیو کرنے کے لیے، وہ حرف جر با کے بعد لکھا جاتا ہے کہ اس کے ذریعے سے کوئی کام ہو رہا ہے. یہ بڑا آسان ہے، اس میں میرے خیال میں کوئی ایسا جو ہے وہ پرابلمٹک نہیں ہے. یہ تو بڑی آسانی سے سمجھ میں آنے والی چیز ہے. کتبہ بالقلم، اس نے قلم کے ذریعے سے لکھا، قلم کے ساتھ لکھا یا قلم کی مدد سے لکھا. سارے ترجمے اس کے بن سکتے ہیں، یعنی قلم کے ساتھ لکھا، قلم کے ذریعے سے لکھا، قلم کی مدد سے لکھا. ٹھیک ہے. اگلا جو یوزیج ہے وہ المصاحبہ ہے، اور یہ بار بار یہ دیکھیں یہ سارے ٹرمز اب آپ کو سمجھ میں آ رہے ہیں. مصابحہ یعنی اکمپنی کرنا، کسی کے ساتھ ہونا. ٹھیک ہے. تو یہاں پر جیسے آپ دیکھیں سورہ ہود میں آیت نمبر 48، اس کا ترجمہ اگر آپ مجھے بتا پائیں. یعنی جب نوح علیہ السلام کی کشتی جو ہے وہ جودی پہاڑ پر جو ہے نا ٹھہر گئی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو ہے حکم دیا نوح علیہ السلام کو. سورہ ہود کی آیت نمبر 48 ہے، قیل یا نوح اہبط بسلام منا وبرکات علیک. تو یہاں پر بسلام جو ہے اس پر میرا فوکس ہے کہ یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہنا چاہتے ہیں. سورہ ہود کی آیت نمبر 48، سورہ ہود کی آیت نمبر 48، اس کا ترجمہ آپ لوگ کوئی بتا سکیں. جی سر، جی فرما دیا گیا کہ اے نوح، ہماری طرف سے سلامتی اور ان برکتوں کے ساتھ اتر جو تجھ پر ہیں. بس تو آپ نے کہا کہ فرما دیا گیا یعنی کہا گیا قیلا یا نوح، اے نوح، اہبط، اتر جا. اہبط یعنی اتر جا کشتی سے، بسلام، سلامتی کے ساتھ، منا ہماری طرف سے، وہ برکات، برکتوں کے ساتھ، علیکا تم پر، یعنی ہماری طرف سے سلامتی اور تم پر برکتوں کے ساتھ تم اس کشتی سے اتر جاؤ. تو یہاں پر با جو ہے حرف جر، یہ ساتھ بتانے کے ہیں، یعنی ساتھ سلامتی کے، ساتھ سلامتی اور برکتوں کے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر با ہم جو ہے وہ جو ہم نے کہا تھا نا الصاق، یعنی کوئی چیز اٹیچ ہوئی ہوئی ہے، یہاں پر یہ مراد اصلا نہیں لیں گے. یہاں پر ایسا فیل ہو رہا ہے کہ جیسے کہ سلامتی کے ساتھ مصاحبت ہے، یعنی اکمپنی کر رہی ہے سلامتی، یعنی جو وہ پورا پروسیس ہے ان کے اترنے کا کشتی سے، وہ پوری سلامتی اور برکتوں والا ہے. یعنی یہ سلامتی اور برکتیں جو ہیں یہ ساتھ ساتھ ان کے چلیں گی. ٹھیک ہے نا. میری بات سمجھ میں آ گئی نا؟ جی سر. شکریہ، الحمدللہ. اچھا، اور ایک معنی اس کا یہ بھی ہے جو الظرفیہ، جو فی کا معنی آتا تھا نا، فی، اگر آپ کو یاد ہو ابھی ہم نے کیا تھا فی، تو یہ ظرف کا معنی دیتا ہے کہ کوئی جگہ یا وقت میں کوئی کام ہو رہا ہوتا ہے، اس کے معنی میں آتا ہے. تو اس کے لیے دو آیت ہم دیکھتے ہیں جہاں پر حرف جر با جو ہے وہ جگہ یا وقت بتانے کے لیے بھی آیا ہے. جیسے کہ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ، سورہ آل عمران آیت نمبر 123. اس کا ترجمہ آپ لوگوں میں سے کوئی کر سکتے ہیں؟ اور اللہ بدر کی لڑائی میں تمہاری مدد کر چکا ہے. ہاں، اور اللہ بدر کی لڑائی میں، یعنی بدر کے موقع پر، یعنی بدر کا جو علاقہ تھا نا، بدر میں جو علاقے میں جو جنگ ہوئی تھی، یہاں پر بامانہ جگہ بتانے کے لیے کہ کس جگہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مومنوں کی مدد کی تھی، صحابہ کی مدد کی تھی.
وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ، اور بے شک بلا تردد، ٹھیک ہے، نصرکم اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہاری مدد کی. کہاں پر مدد کی؟ بدر میں. یہاں پر جگہ بتانے کے لیے آیا ہے کہ بدر میں تمہاری مدد کی تھی، یعنی جنگ بدر میں تمہاری مدد کی تھی. تو یہ وہ جگہ بتانے کے لیے ہے کہ جہاں پر وہ جنگ ہوئی تھی. اور اگلی آیت اگر آپ دیکھیں سورہ قمر کی آیت نمبر 34، تو اس میں اگر آپ دیکھیں تو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں یہ میرے خیال میں سورۃ القمر میں یہ کس کے متعلق بات کہی، وہاں سے نوح علیہ السلام کے متعلق ہے، یہ میرے ذہن میں نہیں آ رہا، دیکھ لیتے ہیں. سورہ القمر، یہ شاید حضرت لوط علیہ السلام کے بارے میں ہے نا، ان کی لوط علیہ قوم السلام کے کے بارے بارے میں. میں، لوط علیہ السلام کے بارے جی میں، بالکل یہ لوط علیہ السلام کے بارے میں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں نجات دی ہم. ہاں نجیناہم بسحر، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ہاں آپ نے لکھا ہے اس کا ترجمہ؟ جی نجیناہم، ہم نے ان کو نجات دی، بسحرن، صبح سحر کے وقت. بالکل، ہم نے انہیں نجات دی صبح سحر کے وقت، یعنی جو سحری کا وقت ہوتا ہے، اندھیر، جو صبح اندھیر سورج طلوع ہونے سے پہلے کا جو وقت ہے سحر، اس وقت ہم نے انہیں نجات دی، یعنی انہیں بچا لیا. لوط علیہ السلام اور ان کے لوگوں کو ہم نے بچا لیا. تو یہاں پر وقت بتانے کے لیے آیا ہے. حرف جر با جو ہے یہ وقت بتانے کے لیے آیا ہے. تو یہاں پر دونوں معنی با کا آیا ہے، ایک میں جگہ بتانے کے لیے اور ایک وقت بتانے کے لیے. تو دونوں استعمال ہوئے ہیں. آگے بات سمجھ میں؟ ٹھیک ہے. اور آخری جو ہے جو ہم اور آخری جو ہے وہ السبب، یعنی وجہ بتانے کے لیے، جس کو ہم تعلیل بھی کہہ سکتے ہیں. سبب بتانے کے لیے بھی حرف جر با کا استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ سورہ البقرہ میں آیت نمبر 54 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل، کہ بے شک تم سب نے کیا کیا؟ ظلم کیا اس پر، اپنے آپ پر، اپنے جانوں پر، باتخاذکم العجل، بچڑے کو بنانے، ہاں تمہارے بچڑے کو بنانے یعنی معبود بنانے کی وجہ سے، یعنی یہ وجہ تمہارے ظلم کرنے کی کیا بنی؟ باتخاذکم العجل، تم نے جو چن لیا اس بچڑے کو، یہ وجہ بنی ہے تمہارے ظلم کرنے کی اپنے جانوں پر. تو یہاں پر حرف جر با جو ہے یہ سبب بتانے کے لیے کہ تم نے کس وجہ سے اپنے آپ پر جو ہے وہ ظلم کیا ہے، اپنے جانوں پر ظلم کیا ہے. باتخاذکم العجل، اب بنا لینے کی وجہ سے تمہارے بچڑے کو معبود. آ رہی بات سمجھ میں؟ یعنی حرف جر با جو ہے یہ وجہ بتانے کے لیے آیا ہے، یہاں سبب بتانے کے لیے آیا ہے. شکرا. اور اگلی آیت آپ دیکھ لیں، فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں سورۃ العنکبوت میں، اور ہر ایک کو اخذنا، ہم نے لیا یا پکڑ لیا یا ان کی پکڑ کی، بِذَنبِهِ، ان کے گناہ کی وجہ سے، ان کے گناہ کی وجہ سے، اس کے گناہ کی وجہ سے. اور ہر کو ہم نے دبوچ لیا یا پکڑ لیا یا مواخذہ کیا یا ان کا جو ہے وہ محاسبہ کیا، کس وجہ سے؟ اس کے گناہ کی وجہ سے، اس کے گناہ کی وجہ سے. اور یہ وجہ ہم جو اگر دیکھیں تو یہ وجہ جو ہم کر رہے ہیں کس وجہ سے کر رہے ہیں؟ حرف جر با کی وجہ سے، حرف جر با کی وجہ سے جو ضم سے پہلے ہم نے لگا رکھا ہے. یعنی ہم بتانا چاہ رہے ہیں کہ ضم جو ہے، گناہ جو ہے، یہی وجہ بنی ہے ان کے پکڑے جانے کی. آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ جی سر. سب کو آ گئی یہ بات سمجھ میں؟ ہر ایک جی کو؟ سر. ٹھیک ہے. اور مین سائڈ میں سب کو آ گئی ہے؟ اچھا، شفقت ہیں، محمد اشراق، سب کو آ گئی یہ بات سمجھ میں؟ ٹھیک ہے، شکریہ. تو آج کے لیے انشاءاللہ اتنا ہی رکھتے ہیں، اس سے آگے ہم نہیں پڑھیں گے کیونکہ ہم نے کافی ساری چیزیں پڑھی ہیں. آج میں نے پیس کو تھوڑا سا تیز رکھا ہے تاکہ ہم تھوڑا زیادہ کور کر سکیں. میں معذرت خواہ ہوں اس کے لیے، کیونکہ مجھے اس کو کور کرنا ہے. یعنی یہ چیزیں تیز ہی کی جائیں تو میرے خیال میں زیادہ اچھے سے سمجھ میں آتی ہے، تاکہ
انسان جلدی جلدی ترجمہ بھی دیکھے اور اس کو جو ہے نا وہ مائنڈ ایکٹیو ہو کر اس کو کرا جائے، نہ کہ یہ کہ آرام آرام سے اس کو دیکھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں. ریکارڈنگ انشاءاللہ موجود ہے اور مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ بھی آیا ہوگا سارا. تو اگر پھر بھی کوئی سوال ہے تو آپ فیل فری ٹو آسک می ان دا گروپ. آپ کو جس طرح جو ہے نا وہ مناسب لگے آپ پوچھ سکتے ہیں. کوئی ڈاؤٹ ہو یا کویشچن ہو پلیز آپ لوگ پوچھیں. یہ گروپ ہم نے بنایا ہی ہے اس لیے تاکہ آپ لوگ پوچھیں، لیکن بہت کم جو ہے نا وہ لوگ سوال کرتے ہیں. تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں لوگوں کو کہ جو سوال کرتے ہیں گروپ میں اور مزید جو سیکھا ہے اس کو اپلائی کر کے دیکھتے ہیں کہ واقعی انہیں کیا سمجھ میں آ رہا ہے. تو اس سے فائدہ ہوتا ہے پھر ہم لوگوں کو اور پھر مزہ بھی آتا ہے. قرآن مجید جو ہے نا اس میں حرف جر آتا ہے تو اس میں مزہ بھی آتا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں انشاءاللہ. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وإياكم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام.